बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ वीडियो देख रहे हो। मैं अमन खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज कुछ ऐसी बातें हैं जिन पर फोकस करूंगा, और मैं पहले भी अपने व्लॉग में ये बातें कहता रहता हूं कि तहरीक इंसाफ की ऊपर की जो लीडरशिप है अभी की, वो कंप्रोमाइज है। खान साहब कहते थे मरियम को कि वो हमारी 12वीं खिलाड़ी है, लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन कह रहे हैं कि ये 4-5 लोग जो है ये नून लीग के 13वें खिलाड़ी हैं, इस्टेब्लिशमेंट के 13वें खिलाड़ी हैं, हुकूमत के 13वें खिलाड़ी हैं, जिनमें सरफहरिस्त उमर अयूब खान है और बैरिस्टर गौर है, आमिद खान है और अली अमीन खान गंडापुर है। मैं इनका क्यों इसलिए कह रहा हूं, इस वक्त अली अमीन खान गंडापुर के पास फुल ताकत है, यानी कि खैबर पख्तूनख्वा में वो हुकूमत में है। अगर वो डर कर इस तरह के फैसले, कल की जो उसकी दाखिला से मुलाकात हुई और जिस तरह उसने जफियां डाली, इसके कारकुनों में इतना गुस्सा है इसके खिलाफ ही, क्योंकि मसन नकवी के खिलाफ लोगों के दिलों में एक नफरत है। ठीक है, आप मुसाफा कर सकते थे, ये जफिया पपिया वाला शख्स तो नहीं है, तो इससे जफिया पपिया करने की क्या जरूरत थी। ठीक है, वो वजीर दाखिला है पाकिस्तान का, उसको बना दिया गया है, वो इलेक्शन लड़ के तो आया नहीं, अवाम की तरफ से तो वो आया नहीं, उसको बना दिया गया है। ठीक है, बना दिया गया है तो क्या है, अवाम आपके साथ है, अवाम आपके पीछे है, तो आपको उसको जफिया पपिया डालने की क्या जरूरत है। चलो, जो भी आपकी मजबूरी होगी, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत होने के बावजूद कोई ऐसी चीज नहीं हो रही जो इमरान खान को बाहर निकालने के लिए प्रेशर डाले, कोई ऐसा बयान नहीं जारी हो रहा, यानी कि जो कारकुनों में जोश जज्बा पैदा करे, और किसी किस्म की कोई एक्टिविटी नहीं हो रही। हालांकि ये 3 आदमी जो है ये तो खैबर पख्तूनख्वा से, उमर अयूब खान, अली अमीन खान गंडापुर, बैरिस्टर गौर, यानी कि इन लोगों को चाहिए था कि ये एक भरपूर आवाज उठाते। खान ने इनको सिलेक्ट किया है, उसने इनके ऊपर नवाजिश कर दिया, अपने जो मुतर्रक लोग थे उनको पीछे करके इनको आगे किया है। तो जब इनको ये ओहदे भी मिल गए, उसके बाद ये एमएनए भी बन गए, तो क्या ये एमएनए इनको एस्टेब्लिशमेंट ने बनाया है? अवाम ने बनाया, और खान के वोटों से बने हैं। अगर ये अवाम ऊपर ले जा सकती है ना, तो ये नीचे भी ला सकती है। इसलिए चाहिए तो इनको ये कि इनको बार बार मौके मिल रहे हैं और हुकूमत दे रही है मौके, लेकिन ये उनका फायदा नहीं उठा रहे, ये बल्कि उसको सपोर्ट कर रहे हैं हुकूमत को। वजह मैं बताता हूं आपको। पहले देखें, जिस वक्त बल्ले के निशान का एक मसला बना था, बल्ले का निशान चला गया, ठीक है चला गया, उसके बाद भी आप देखो कि पाकिस्तानी अवाम ने ढूंढ ढूंढ कर आपके बैंगलों पार, आपके यानी कि केले पार, माल्टे पार, कुर्सी पार, हर जगह पर ढूंढ ढूंढ के आपके ऊपर मोहर लगाई और आपको एमएलए एमपीए बनाया। क्यों? क्या आप में कोई इतने ज्यादा गुण थे या आप कोई इतने ज्यादा पॉपुलर थे? नहीं, ये सिर्फ खान, इमरान अहमद खान न्याजी की वजह से लोग उससे मोहब्बत करते हैं। उनके दिल में एक बात थी, बगैर किसी खर्चे के, बगैर किसी जलसे के, एडवर्टाइजिंग के, किसी चीज के भी लोगों ने आपको जिताया। यानी कि 3/3, यानी कि आप एक चौथाई से जीते थे, यानी कि पाकिस्तान में आपको 2/3 वाज़ अक्सरियत मिल गई थी। उसके बाद क्या हुआ? जिस जिसको उन्होंने दे दी सीट, वो खामोश होकर बैठ गए, और जिनको नहीं दी उनकी सपोर्ट नहीं कर रहे। जिन लोगों की सीटें छीनी गई, एस्टेब्लिशमेंट के पास पूरा एक रिकॉर्ड था कि ये आदमी की सीट छीनो तो इतनी आवाज नहीं उठेगी, तो उन्होंने वो सीटें छीनी और उन लोगों को दिलवाई जो बिल्कुल हारे हुए थे। लेकिन तहरीक इंसाफ की लीडरशिप बिल्कुल खामोश, कोई आवाज नहीं उठ रही उसके लिए, किसी किस्म का कोई, यानी कि ना कोई जलसे का ऐलान, ना कोई जुलूस का। 20-20, 25-25 दिन की डेट दे रहे हैं कि, यानी कि एक जलसे का ऐलान करते हैं, अगर उसको जगह नहीं मिलती खामोश हो जाते हैं, फिर दूसरे का होता है। क्या एक एमपी और एमएनए के पास 1000 आदमी भी नहीं है? आप आवाज तो करो। तहरीक इंसाफ के कारकुन सर के बल चलकर आएंगे, आपसे कोई कर्ज किराया नहीं मांगेगा दूसरी पार्टियों की तरह, कोई आपको इकट्ठे नहीं करने पड़ेंगे, लेकिन आप एक बार ऐलान तो करो बाहर निकलने का। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा? गिरफ्तार हो गए। अगर गिरफ्तारी से डरते हो तो फिर ये सीट छोड़ो, एमपीए एमएनए वाली, घर में जाके बैठो, ऐलान कर दो कि हमारा कोई तल्लुक नहीं है तहरीक इंसाफ से। दूसरे नंबर पे जो पहला मौका इनको मिला पेशावर हाई कोर्ट से, जैसे ही बल्ले का निशान सुप्रीम कोर्ट में गया, सुप्रीम कोर्ट ने उसको यानी कि फैसले को कलअदम करार देकर इलेक्शन कमीशन के हक में फैसला दे दिया। ये फैसला भी आप चैलेंज कर सकते थे, आपने नहीं किया। नंबर 2, आपने पार्टी इलेक्शन दोबारा करवाए, वो बात आपने इलेक्शन कमीशन को लेटर लिखा कि हमें यानी कि लेटर दिया जाए, उसने नहीं दिया। आपने कोई एहतजाज नहीं किया, कोई केस सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में किसी किस्म की कोई पटिशन दाखिल नहीं की। वजह, आप इस हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं। जो सीटें आपसे छीन रहे हैं या छीन ही ली गई है, सामने हर चीज के प्रूफ थे आपके पास, आपने कोई किसी किस्म का कोई केस दाखिल नहीं किया, कोई प्रेशर नहीं डाला अदलिया पार या आवाम की तरफ से हुकूमत पार के आपकी सीटें ना ली जाए, लेकिन वो आस्ता आस्ता दूसरी सीटें भी ले रहे हैं।
آپ کی خاموشی، یہ 4 آدمیوں کی خاموشی میں کہہ رہا ہوں میں، جو لوگ خان صاحب نے بنائے ہیں یہ 4 آدمی، ان کی خاموشی، اگر یہ اعلان کریں گے تو پیچھے ساری پاکستان اعلان کرے گا۔ نمبر 2، یہ سیٹوں والی بات تو ہو گئی، یعنی کہ سامنے جیتی ہوئی سیٹیں بھی آپ سے انہوں نے چھین لی، آپ کے لبوں پر کوئی بات نہیں آئی، آپ نے کوئی درخواست نہیں دی۔ صدیق جان کے میں ٹویٹ پڑھ رہا تھا، 100% وہ سچ کہہ رہا ہے آپ کے بارے میں، کیونکہ 13-14 کھلاڑی آپ پانی دینے والے کھلاڑی ہیں، جو حکومت کو پانی دے رہے ہو کہ آپ لیتے جاؤ، آپ کو پیاس لگے ہم آپ کو پانی دیں گے۔ اس کے بعد چلو ان چیزوں کو پیچھے چھوڑو، 2 دن پہلے جو بات ہوئی، 2 دن پہلے جو ہائی کورٹ کے ججز نے ایک لیٹر لکھا، اس پر بھی آپ کی خبر، آپ یعنی کہ قاضی فائز کو ٹائم دے رہے ہو کہ آپ یہ کرو۔ آپ دیکھو کل قاضی فائز نے وزیر اعظم کو بلایا، ججوں نے، جو ہائی کورٹ کے 6 محترم ججوں نے ایک لیٹر لکھا، وہ لیٹر کس چیز کے لیے تھا؟ کیا اس وزیر اعظم کو بلا کے اس سے مشورہ کرنے کے لیے تھا؟ نہیں، انہوں نے سپریم جوڈیشل کمیشن کو بولا کہ آپ ہمیں کوئی رائے دیں، لیکن قاضی بلا رہا ہے اس آدمی کو جو ہار کر 47 پر جتوایا گیا ہے، یعنی کہ جس شخص کے خلاف ایک کیس جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے، یعنی کہ اداروں کے کچھ ایجنسیوں کے لوگوں نے مداخلت کر کے اس کو جتایا ہے، وزیر اعظم بنوایا ہے، سیٹیں دلوائی ہیں، وہ شخص کو بلا رہا ہے قاضی اپنے پاس کہ مجھے مشورہ دو میں کیا کروں، اور آپ جو کہو گے میں کروں گا۔ تو کل پھر ہو گیا، 6 ہائی کورٹ کے ججز، ان کی بات کا فیصلہ کرے گا ایک ریٹائرڈ جج، جہاں پر جو حاضر سروس جج ہیں ان کی کوئی نہیں سن رہا، ان کی کوئی بات نہیں مانی جا رہی، وہاں پر ایک ریٹائرڈ جج اٹھ کر ایک کمیشن کی یعنی کہ انکوائری کرے گا ایک چیز کی، اور وہ فیصلہ دے گا اور اس کی سنی جائے گی۔ کمال نہیں ہوگا؟ اس پر بھی خاموشی، کوئی احتجاج کا اعلان نہیں، کوئی ان ججوں کو سپورٹ نہیں۔ آپ ایک بار سپورٹ کا اعلان کرو، پاکستان کی ساری عدلیہ کے جج آپ کے پیچھے ہوں گے، لیکن یہاں پر بھی ٹائم دیا گیا، اور ٹائم کا فائدہ قاضی نے بھی اٹھا لیا اور وزیر اعظم نے بھی اٹھا لیا۔ آپ سوچو، اب دوسری بڑی بات کہ جن ججوں نے درخواست دی کہ ہمیں پریشرائز کیا جاتا ہے، آپ ایک بات سوچو، آپ کے گھر میں کوئی کیمرہ لگاتا ہے، آپ کے باتھ روم میں کوئی کیمرہ لگاتا ہے، یہ چیز میں کنفرم نہیں کر سکتا، لیکن ویڈیو بھی دیکھی ہے اور آ بھی رہا ہے کہ کتنے ججوں کے گھروں سے کیمرے نکلے، ریکارڈ کر رہا ہے، تو آپ اس چیز کو کیسے دیکھتے ہو؟ کیا آپ خاموش رہو گے کہ آپ کی جو پرائیویسی ہے اس کو لوگ یعنی کہ باہر نکالنا چاہتے ہیں، ویڈیو بنا کے، کل کو وہ بلیک میل بھی کر سکتے ہیں دوسرے طریقے سے بھی؟ تو میرا کہنے کا یہ مقصد ہے کہ کچھ لوگوں نے اپنی مجبوری اس چیز پہ ظاہر کی کہ ہماری یہ مجبوری ہے کہ ہمیں اس طرح پریشر ڈالا جا رہا ہے، ہماری ویڈیوز بنا کر، یا ہمیں ہر چیز کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے، ہم اس پر کیسے ریئیکٹ کریں؟ تو ان کے خلاف ایک ریٹائرڈ جج کا کمیشن کیا کرے گا؟ تو میرا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ اگر آپ نہیں کر سکتے، اگر آپ اس چیز پہ نہیں آواز اٹھا سکتے، تو آپ یہ عہدے چھوڑ دو، دوسری کسی کو آنے دو۔ تحریک انصاف کے ایسے لوگ کھڑے ہیں کہ جن کو موت کا ڈر ہی نہیں ہے، وہ لڑ رہے ہیں، وہ سامنے آئے، وہ کوئی بات کریں، لیکن آپ لوگ ہر چیز پہ کمپرومائز ہو گئے ہو، ہر چیز کو کمپرومائز کر رہے ہو، کسی قسم کا کوئی بھی احتجاج کوئی آج کل نہیں ہو رہا ہے۔ تو چاہیے تو یہ ہے کہ آپ استعفے دو اور ان لوگوں کو کرنے دو جو کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنی زبان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔